वहाँ पे बातें हो रही थी और एक ओहदों की बांट पर एक सेटिंग हो रही थी, क्या खबरें आपके पास? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई साहब, अफसोसनाक बात यह है कि 13 जमातें मिलके 15 माह में जो मुल्क को 70 साल पीछे धकेल दी है। दुबई में होने वाले पुरतकल्लुफ खानों में एक भी हतमी फैसला नहीं हो सका। दोनों के रिकमेंड करता निगरान वज़ीर आज़म के नाम कैंसिल कर दिए गए। जनूबी पंजाब से एक नाम डिस्कशन किया जाए और फैसला अंपायर पर जाएगा। अभी तक पीडीएम की जमातों के दरमियान सिर्फ एक हतमी बात हुई है, जब तक के तरीके इंसाफ को साइड पे नहीं किया जाता किसी भी सूरत में इलेक्शन जीतना मुमकिन नहीं है। क्योंकि आसिफ अली जरदारी ने नवाज शरीफ साहब को मैसेज भेजा है कि आपने हमारे साथ वही किया जिसे हमें शहीद बेनजीर भुट्टो रोकती रहती थी। आपने अपने मुकदमात खत्म करवा लिए। पंजाब पहले, सिंध हमारे पास पहले ही था, बलूचिस्तान में हमारी पेनिट्रेशन थी, पर पंजाब में आप हमारे लिए रुकावटें खड़ी कर रहे हो, जिस पर नवाज शरीफ भी नाला थे कि यार अगर 3.5 साल, 3.25 साल साबिक वजीर आजम जिसने वर्ल्ड कप जीता था 92 का गालबन, उसके होते हुए तो मैं नहीं आ सका, अपने मैं भाई से भी नहीं आ सका, तो मैं इस हुकूमत को अपना कैसे कहूं। अब जुलाई के महीने में कुछ लोगों का ख्याल है कि पीडीएम के रास्ते में रुकावट जो अवाम और पीडीएम में दीवार खड़ी कर दी है तहरीक इंसाफ ने, जिसे अबूर करना पीडीएम की 13 जमातों के इख्तियार में नहीं। खबरें ये है कि जब तक उनसे सियासी मंजर से पीछे नहीं किया जाएगा, उसके बाद आप देखेंगे कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में घुमसान की जंग 92, 91, 93 वाली शुरू हो जाएगी, जो बेनजीर दौर में शुरू हुई थी। अगर इनकी रुकावट यानी कि वर्ल्ड कप जीतने वाला, जिसने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया, लेकिन आजकल नेशनल मीडिया पे उनका नाम लेना शायद मुनासिब नहीं, या मौसम की खराबी है या एंटीबायोटिक लेनी पड़ेगी, मुझे इसका नहीं पता। लेकिन जो 1992 में वर्ल्ड कप जीता था, काजी साहब क्या नाम है उन शख्सियत का, क्रिकेटर साहब का? हाँ, बल्ला सा नाम है उनका। तो भट्टी साहब, मैं जावेद मियांदाद ने छिक्का मार के तो तसीफ ने सिंगल ली थी और हम वर्ल्ड कप जीत गए थे। अच्छा भट्टी साहब, एक और बात है, मेरा बता रहे हैं लड़ाई है ये पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में, इसका मतलब नवाज शरीफ साहब हो सकता है कि जरदारी के साथ मुस्लिम लीग नून के 4 बंदों की ड्यूटी लगा दे, जो पीपल्स पार्टी की करप्शन को उजागर करेगी। और उसमें प्लानिंग ये दी गई है कि 15 साल से पीपल्स पार्टी सिंध में है और जो जो उनके केस है, स्कैंडल सामने लाए जाए। अगर अंपायर ने कोई रोल अदा ना किया, मतलब है 13 जमातें, हम 13 जमाता में कोई एक आदमी भी आके कह सकता है खुदा के वास्ते अभी तक वर्ल्ड कप जीतने वाला मैदान में है, वो तो वर्ल्ड कप जीत गया था, तुम पाकिस्तान में उससे कैसे जीतोगे? तो जरदारी साहब मेरा ख्याल है कुछ टाइम देंगे और जो ग्रंटर है उनके बाद फिर इनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अब पीडीएम के हाथों से गेंद निकल चुकी है, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ, बीइंग ए जर्नलिस्ट। कल क्या होगा मैं हमेशा कहता हूँ, गैब के इल्म नहीं है। और नवाज शरीफ भी अपने भाई से ज्यादा खुश नहीं है जितना कि उन्हें होना चाहिए। बट साहब, ये तो बड़ी खबर दे दी उन्होंने, आप भी यहाँ इन मुस्लिम लीग नून और दीगर लोगों पे आपकी निगाह है पार्टियों पर, तो ये इसका मतलब ये है कि ये अब एक जो जाहिर है एक यूनिफाइंग फैक्टर जो था वो थोड़ा सा पस मंजर में चला गया, फिर लड़ाइयाँ बाहर आएंगी। काजी साहब देखिए, आरिफ साहब की खबर है, दुरुस्त होगी, भाई ने भाई को डिच कर दिया, दुरुस्त होगी। इससे कबल भी शहबाज शरीफ की अगर आप गौर करें तो लाहौर एयरपोर्ट वो पहुंच नहीं सके थे, लेकिन ये उनकी खबर है। सवाल ये है कि नवाज शरीफ लंदन से आया दुबई में आकर गारंटियां नहीं, माजी में भी हम दुबई में बैठ के सारे मामला तय किया करते थे, बिल आखिर हम जाया करते थे सऊदी अरब से हम
جو ایف آئی آر لیتے تھے اس کو مصدقہ ایف آئی آر قرار دیتے تھے, اسٹیمپ لگواتے تھے. اس کے بعد ہم نے چائنا سے پرمیشن لینی ہے, جب پرمیشن مل گئی ہمیں تو ہم وطن واپس آ جائیں گے. اور جو ہی نواز شریف وطن واپس آنے کے معاملہ طے ہوں گے, ملک میں الیکشن کی بات چیت شروع ہو جائے گی. اس سے قبل صرف بس آنیاں اور جانیاں نظر آ رہی ہے قاضی صاحب مجھے تو. نہیں, لیکن یہ ہے کہ یہ اس سارے پروسیس کو بھٹی صاحب اعتبار کون دے گا؟ دیکھیں نا, اب پرابلم یہ ہو گیا ہے کہ وہ اداکار ننا مرحوم کی مجھے بات یاد آتی ہے جب انہیں کہا گیا کہ خبریں پڑھ دیں, نیوز کاسٹر نہیں آیا تو انہوں نے کیا پڑھتے دیں گا, مننے گا کوئی نہیں. تو بھٹی صاحب یہ مندہ کوئی نہیں. اور جو میں ایک گزارش کرتا ہوں, ایک جنگل بڑا پرامن طریقے سے چل رہا تھا, چھوٹی موٹی شکایتیں ہوتی تھی, ایک نیا تجربہ کیا گیا اس جنگل کا موجودہ پاکستان کی سیاسی صورتحال سے کوئی واسطہ نہیں دور تک. تو جنگل کا امن کا چل رہا تھا تو کسی نے کہا کہ بندر بھی بڑا ضرر سا جانور ہے, اسے وزیر اعظم بنا دیا جائے تو پورے جنگل میں امن آ جائے گا, کسی کی حق تلفی نہیں ہوگی. طاقتور لوگ تھے, انہوں نے وزیر اعظم بنا دیا. لوگ جنگل میں کچھ عرصے بعد وارداتیں شروع ہو گئی, کمیشن لینا شروع کر دیا, کسی کی جگہ پہ کوئی قبضہ کر لے, کسی مخالف کی جھونپڑی کو اڑا دے, کسی کی کاروبار تباہ کر دیا جائے, کسی کو قید خانے میں ڈال دیا جائے. تو لوگ شیر کے پاس گئے, انہوں نے کہا ہے جنگل کے تم ساری عمر بادشاہ رہے ہو. اس نے کہا میں کیا کروں, اب بندر کو آپ ہی لائے ہو نا کرسی پہ, تو اب جاؤ. وہ بیچارہ اتنی معصوم سی چہرے میں سردگی, بیٹے کو اس کے جنگل کا بیڑیا اٹھا کے لے جاتا, اس کے پاس جاتی ہے اور کہتی ہے جب بندر کو ہے جنگل کے بادشاہ, ہم نے تو سنا تھا تیرے آنے سے ملک میں امن آ جائے گا, ترقی ہو جائے گی, معاشی صورتحال بہتر ہو جائے گی, سیاسی استحکام آ جائے گا, ظلم و ستم ختم ہو جائے گا, بجلی پٹرول گیس کی قیمت ختم ہو جائے گی. وہ بندر غصے میں آتا ہے, کہتا ہے میں ہوتا میں یہ ظلم ہوا, میں کپڑے میں یہ کر دوں گا, وہ کر دوں گا. ہے جذباتی ہو جاتا ہے, جوش جذبات میں تو مارچر ہوتے ہیں ایک طرف سے دوسرے, دوسرے سے تیسرے چوتھے, اس میں ہرنی ہرنی گرنے والی ہو جاتی ہے. کہتی ہے جنگل کے بادشاہ میں فریاد لے کے آئی ہوں, میری فریاد دور کرو, میرا بچہ جرمار بنا لیا. اس نے کہا تیرے بچے کو تو نہیں میں چھڑا سکتا, لیکن میری آنیاں جانیاں اس میں کوئی کمی نہیں. اچھا بھٹی صاحب ایک خبر اور بھی ہے, 50 ملکوں میں جائے, ایک خبر سینکڑوں ملکوں میں جائے, 10 مہینے تاخیر کر کے آئی ایم ایف سے ڈیل کر لے, کیا اس کے نتیجے میں مجھے یہ بتائیں پاکستان میں مہنگائی میں کمی آئی, کیا بزنس انڈسٹری میں کانفیڈنس آیا, کیا بیرون ملک سے انویسٹر آ رہے ہیں, پاکستان میں سیاسی استحکام ہو چکا ہے. 13 جماعتیں مل کے بھٹی صاحب وہ تو ایسے دور کے نہیں ہے, یہ استحکام والی بھٹی صاحب اگر آج کا انڈیکس آپ دیکھیں تو آج جو انڈیکس تھا وہ ریکارڈ پاکستان کی ہسٹری بنی ہے. مطلب کہ اپریل 2022 میں اگر آپ دیکھیں نا, جب نون لیگ کی حکومت آئی تھی شہباز شریف صاحب کی, تو اس وقت 1700 انڈیکس تھا. آج جب مارکیٹ پہلے دن کھلی ہے تو 2200 پہ کھلی ہے. یقیناً اسٹاک چینج میں اوپر آئی ہے, $3 ارب آئے, اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن جس وقت پاکستان میں ایک پیرا میڈیسل سے ایک ڈسپلین کے لیے لوگ ترستے تھے, آج بھی ترستے ہیں, صاف پانی کے لیے ترستے ہیں, بچے کی روزگار کے لیے کسی وزیر, کسی مشیر, کسی طاقتور کے سجدے میں. صاحب اعلان کی بریک ہے, پاکستان میں چند لوگوں کے پاس اربوں ڈالر تھے گھروں میں, تو یہ ایک اذان کی بریک ہے, اچھی بات ہے, لیکن ان سے کتنے بچولہ جلا. ایک بریک کی طرف جا رہے ہیں, اذان کی بریک سے ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ نواز شریف صاحب کیا گارنٹی چاہتے ہیں سعودی عربیہ سے, اور کیوں یقین ہے چوتھی دفعہ پاور میں آنے کے ضمن میں, کیا سلسلہ ہے. ایک بریک کے بعد